अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। कदीम अरब में एक शख्स के घर खजूर का एक दरख्त था। उस शख्स की शादी एक हसीनो जमील लड़की से हुई जो बज़ाहिर नेक और पारसा दिखती थी। एक शाम जब शौहर अपने काम काज से फारिग होकर घर पहुंचा तो उसने अपनी बीवी को ज़ारो कतार रोते हुए देखा और उसके रोने की वजह मालूम की तो उसकी बेगम के चेहरे पर इतनी परेशानी नज़र आ रही थी कि वो खुद भी परेशान हो गया कि आखिर क्या वजह है। जब उसने अपनी बीवी से सवाल किया कि आखिर तुम्हारे रोने की वजह क्या है तो उसने जवाबन कहा कि मैं एक बाहया औरत हूँ, मेरी एक ख्वाहिश है कि मैं इस खजूर के दरख्त पर चढ़कर खजूरें उतारूं। तो शौहर ने कहा, भला ये कौन सा मुश्किल काम है। उसने जल्दी से एक लकड़ी की सीढ़ी मंगवाई और अपनी नई नवेली बीवी को खजूर के दरख्त पर चढ़ा दिया ताकि वो अपने हाथों से खजूरें तोड़कर खा सके और खुद दरख्त के नीचे खड़ा हो गया। इस फरेबी औरत ने दरख्त पर चढ़ते ही शोर मचा दिया कि मैं देखती हूँ कि तेरे पास एक लड़की खड़ी है, ये कौन है। शौहर ने कहा, अच्छा मजाक कर लेती हो, मैं तो अकेला हूँ। उसकी बीवी ने एक खजूर तोड़कर खाई और फिर बुलंद आवाज में चीखने लगी कि मैं ये बात हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकती कि मेरा शौहर किसी गैर औरत के साथ बदकारी करे। उसका शौहर कहने लगा, मैं तो अकेला ही खड़ा हूँ, खुदा जाने तुझे क्या दिखाई दे रहा है। बिलाखिर शौहर ने कस्में खाकर बीवी को दरख्त से नीचे उतारा। उस औरत ने कहा, तुम दरख्त पर चढ़कर मेरे लिए खजूरें उतारो। उसका शौहर दरख्त पर चढ़ा तो उस फरेबी औरत ने अपने आशना को बुला लिया और अपने शौहर के सामने ही बदकारी करने लगी। उसके शौहर ने ऊपर से ये मंजर देखा और दिल में अपनी बीवी की बातों को याद करके सोचने लगा कि ये दरख्त ही ऐसा है जिस पर चढ़कर अजीब मंजर दिखाई देता है, और फिर बोला कि मुझे यकीन है कि तेरे साथ कोई नहीं है, तू लगी रहे। औरत के आशना ने यह शर्त रखी थी कि मैं तेरे शौहर के सामने तेरे साथ बदकारी करूंगा। अगले दिन शौहर घर आया तो फिर उसकी बीवी ने शोर मचा दिया कि जब मैं नहाती हूँ तो सामने दरख्त पर बैठे परिंदे मुझे बरहना देखते हैं और मैं नहीं चाहती कि मेरे शौहर के अलावा कोई मेरा जिस्म देखे। मुझे डर लगता है कि कहीं मैं बेपर्दा ना हो जाऊं और मुझे ये भी डर लगता है कि मैं आपकी बेवफाई की मुर्तकिब ना हो जाऊं। शौहर हैरान और दिल ही दिल में बहुत ही खुश हुआ कि इसकी बीवी इतनी बाहया और वफादार औरत है। तो उसने पूछा कि तुम क्या चाहती हो। तो उसने फौरन जवाब दिया, मुझे इस परेशानी से निकालिए। तो उसके शौहर ने उसे कहा, तुम रोना बंद करो, मैं फौरी तौर पर इसका कोई हल निकालता हूँ। इसी दौरान उस शख्स ने सामने लगा हुआ वो दरख्त काट दिया जहाँ उसकी बीवी के बकौल परिंदे उसकी बीवी को देखते थे। अब शौहर बोला, तुम्हें परेशान रहने की ज़रूरत नहीं। ये सुनकर बीवी खुश हो गई और कहा, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। लेकिन चंद दिन बाद एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने इस शख्स को अपना घर छोड़ने पर मजबूर कर दिया और अपना सामान लेकर दूसरे शहर चला गया। एक दिन वो शख्स अपने काम काज से वापस आया तो क्या देखता है कि उसकी बीवी किसी गैर मर्द के साथ लिपटी हुई है। उसने हल्का सा दरवाज़ा खोल कर देखा और बहुत अफसरदा होकर दरवाज़ा बंद कर दिया और अपनी ज़रूरत का कुछ सामान इकट्ठा किया जो 2 बैग पर मुश्तमिल था और उसने अपना घर छोड़ दिया। वो पैदल चलता चलता किसी दूसरे इलाके में पहुंच गया और रास्ते में ये सोचता रहा कि मेरी बीवी जो अपनी पारसाई और सच्चाई और वफादारी का दावा करती थी उसने मेरे साथ क्या किया। चलते चलते जब वो किसी दूसरे इलाके में पहुंचा तो वहाँ काफ़ी लोग जमा थे और सिपाही एक शख्स की तलाशी ले रहे थे। वो शख्स काफ़ी हैरान था कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। तलाशी होने के बाद उसने लोगों से मालूम किया कि आखिर क्या वजह है, क्यों इस तरह लोगों की तलाशी की जा रही है। तो वहाँ पर उसको मालूम पड़ा कि हुक्मरान यानी वहाँ का जो बादशाह है उसकी चोरी हो गई है और अब उसके ख़जाने की तलाश की जा रही है। उसने ये बात सुनी और कहा, अच्छा ये मामला है, और फिर वो शख्स अपना सर नीचे करके यहाँ से चलने लगा। तो उसने अचानक देखा कि एक शख्स इंतहाई अजीबोगरीब लिबास में बड़े मोहतात अंदाज में जा रहा है। वो शख्स बड़े एहतियात से अपने पाँव को बचा बचा कर चल रहा था और जब उसने करीब जाके उसके पाँव की तरफ गौर से देखा तो वो शख्स अपने पंजों के बल चल रहा था और अपनी एड़ियों को उठाया हुआ था। जब उसने लोगों से इस शख्स के बारे में दरियाफ्त किया तो लोगों ने जवाब दिया कि यहाँ का बहुत ही नेक इंसान है, यहाँ का सबसे ज़्यादा दीनी इल्म रखने वाला इंसान है।
تو اس نے پھر سوال کیا کہ یہ اپنی انگلیوں کے بل کیوں چل رہا ہے؟ تو لوگوں نے اس کے جواب میں اس کو بتایا کہ یہ اپنی انگلیوں پر اس لیے چل رہا ہے کہ اس کا ماننا ہے کہ کہیں خدا کی تخلیق کردہ مخلوق میرے پاؤں تلے آ کر مر نہ جائے، کوئی چیونٹی کوئی کیڑا اس کے پاؤں تلے مسلا نہ جائے، وہ اسی لیے بڑی احتیاط سے چلتا ہے۔ یہ بات سنتے ہی اس شخص نے قسم کھا کر کہا کہ مجھے بادشاہ کے پاس لے چلو، مجھے پتہ چل گیا ہے کہ اس کے خزانے کا چور کون ہے۔ اس کی بات سن کر لوگ حیران ہو گئے اور وہاں موجود سپاہی اس کو لے کر بادشاہ سلامت کے دربار میں پہنچ گئے اور بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ سلامت، یہ شخص دعویٰ کر رہا ہے کہ یہ اس چور کو جانتا ہے جس نے آپ کا خزانہ چوری کیا ہے۔ ان لوگوں نے بادشاہ کو بتایا، حالانکہ یہ شخص دوسرے شہر سے آیا ہے اور آتے ہی اس نے دعویٰ کر دیا کہ میں اس چور کو جانتا ہوں جس نے آپ کا خزانہ چوری کیا ہے۔ یہ بات سن کر بادشاہ سلامت بہت حیران ہوئے اور اس سے سوال کیا کہ بتاؤ وہ چور کون ہے جس کے بارے میں تم دعویٰ کر رہے ہو؟ تو اس شخص نے جواب دیا کہ بادشاہ سلامت، یہ وہ شخص ہے جو اپنے پاؤں کی انگلیوں پر چلتا ہے، اس نے آپ کا خزانہ چوری کیا ہے۔ یہ بات سن کر بادشاہ کی حیرت کی انتہا نہ رہی اور اس نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو بڑا نیک اور پارسا انسان ہے، تم ایسا کیسے کہہ سکتے ہو کہ اس نے یہ خزانہ چوری کیا ہے؟ اس شخص نے کہا کہ بادشاہ سلامت، وہی چور ہے، میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں، کیونکہ جب نیکی اور دین کے کاموں میں مبالغہ آرائی آنا شروع ہو جائے، ان سارے اعمال میں دکھاوا نظر آنا شروع ہو جائے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی دال میں کالا ضرور ہے۔ بظاہر تو وہ دکھاوے کی وجہ سے وہ سب چیزیں صحیح نظر آ رہی ہوتی ہیں، مگر اصل میں ان کے اندر کچھ معاملات گڑبڑ ضرور ہوتے ہیں، اور وہ شخص اپنی نیکی اور اپنی پاک دامنی کا مظاہرہ کر رہا ہے اور یہ ظاہر کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ میں بہت نیک، پارسا اور دین والا انسان ہوں، تو در حقیقت وہ اندر سے کھوکھلا ہے۔ در حقیقت اللہ والے اپنی نیکی ظاہر نہیں کرتے، وہ تو اپنی نیکیوں کو چھپاتے ہیں۔ بادشاہ سلامت نے اس بندے کے دلائل سن کر فوری طور پر ایک حکم صادر کیا کہ فوری طور پر اس شخص کو پکڑ کر لایا جائے اور اس کی تلاشی لی جائے، اور بادشاہ کے حکم کی تکمیل کی گئی اور اس نیک آدمی کو پکڑ کر لایا گیا تو واقعی بادشاہ کے خزانے کا چور نکلا۔ تو دوستو، آج آپ اس بات کو اپنے پلے باندھ لیں کہ جو شخص دینی معاملات میں دکھاوا کرتا ہے اور ریاکاری کرتا ہے کہ وہ بہت نیک اور پارسا انسان ہے اور لین دین کے معاملے میں انتہائی برے طریقے سے پیش آتا ہے، تو دوستو یہ بات جان لیجئے کہ اصل میں وہ نیک آدمی نہیں ہے، ایک برا انسان ہے، کیونکہ جب اللہ کے نیک بندے کسی سے نیکی کرتے ہیں تو وہ اس کا ڈھنڈورا نہیں پیٹتے کہ میں نے اس کے ساتھ وہ نیکی کی ہے یا اس شخص میں وہ بڑائی ہے، ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ اور ایسے شعبدہ باز لوگوں کا رہن سہن، لائف اسٹائل بھی کبھی اس طرح کا ہوتا ہے کہ لوگ یہ بات مانتے ہی نہیں کہ اصل میں اچھا نہیں، برا انسان ہے۔ ایسے لوگ ہمیشہ آپ کو یہ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم بہت ہی دینی لوگ ہیں، ہمارے گھر کا ماحول بہت دینی ہے اور ہم دینی فرائض انجام دینے کے لیے گئے ہوئے تھے۔ اس طرح کے بہت سارے لوگ آپ کو ہیلے بہانے سنائیں گے جن کا تعلق دین سے ہوگا اور آپ ان کی باتوں پر یقین کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ تو آپ کو آج ہم اس ویڈیو میں بتا چکے ہیں کہ ایسے لوگوں سے آپ کا بچنا بہت ضروری ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ جزاک اللہ۔